वीडियो शुरू करने से पहले एक बात दिल से सुन लीजिए। जो शख्स हर वक्त नज़र आए ना, वो नज़रअंदाज किया जाता है। जो हर वक्त हाजिर रहे उसकी कदर ख़त्म हो जाती है, और जो हर वक्त खामोश रहे वो सब के दिलों में सवाल छोड़ जाता है। तो अगर आप भी उन लोगों में शामिल हैं जिन्हें लोग सिर्फ ज़रूरत के वक्त याद करते हैं, जिनकी मौजूदगी को कोई भी अहमियत नहीं देता, जिनके मैसेजेस का जवाब 2 दिन बाद आता है, जिनकी बातों पर कोई ध्यान नहीं देता, तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। आज हम बात करेंगे उन 5 नफ्सियाती तरीक़ों की जो आपको खामोशी के हथियार से ताकतवर बनाएंगे। आपकी गैर मौजूदगी दूसरों की नींदें उड़ा देगी। आपका खामोश होना लोगों के गरूर को खाक में मिला देगा। लेकिन एक प्रॉमिस कीजिए कि इन बातों को गलत मकसद के लिए इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ख़ास तौर पर 5वां असूल जो सबसे ज़्यादा ताकतवर है, उसका गलत इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वो दिल दहला देने वाले 5 असूल जो आपकी खामोशी को आपकी ताकत, आपकी गैर मौजूदगी को आपकी कदर और आपके होने को अहमियत बना देंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होपफुली यू आर ऑल फाइन एंड डूइंग ग्रेट इन योर लाइफ। आई एम आल्सो फाइन, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जो सबसे पहला असूल है ना, फ़ौरन जवाब देना बंद कर दें। जब आप फ़ौरन हर मैसेज का जवाब देते हैं ना, हर कॉल उठाते हैं, हर वक्त दस्तयाब होते हैं, तो लोग समझते हैं कि आपकी ज़िंदगी में और कुछ भी नहीं है। आप फारिग हैं, आपकी कोई अहमियत नहीं है, आपके वक्त की कोई कदर नहीं है। आपको किसी भी वक्त किसी भी काम के लिए कभी भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इससे क्या होता है, आपकी अहमियत कम हो जाती है। लोग फ़ौरन जवाब देने वाले को ना अच्छा नहीं समझते, बल्कि कमज़ोर समझते हैं। आप फ़र्ज़ करें, एक मीठे आम का तसव्वुर करें जो आपको रोज़ मिले। पहले दिन तो आप बहुत खुश होंगे, दूसरे दिन फिर आदत बन जाती है, और तीसरे दिन वो आम आपको बिल्कुल आम सा लगने लगता है कि ये तो मामूली सी बात है। फिर एक दिन वो आम बग़ैर खाए सड़ने लगता है। आप वही शख्स बन चुके हैं जो रोज़ मीठे आम बांटता है, लेकिन अब कोई लेने को तैयार नहीं। क्यों? क्योंकि आप हर वक्त अवेलेबल हैं। कदर उसकी होती है जो कभी कभी मिले, जो थोड़ा सा वक्त ले, जो खुद को कीमती बनाए। फ़ौरन जवाब देना बंद करें, ताख़ीर करें, कभी आंखों में आंखें डालकर कह दें अब वक्त नहीं। अब आते हैं दूसरे असूल की तरफ। कभी मुकम्मल गायब हो जाएं। ऐसा गायब हो जाए जैसे ज़मीन निगल गई हो या आसमान का आ गया हो। ना कोई मैसेज, ना कोई स्टेटस, ना कोई पोस्ट। जो शख्स हर वक्त ऑनलाइन होता है ना, वो करियाने की दुकान बन जाता है, जो हर वक्त खुली, हर वक्त अवेलेबल, जिसकी कोई इज्जत नहीं। जब ज़रूरत हो चले जाओ, काम निकले तो छोड़ दो। जब बिजली जाती है ना, तो मोहल्ले में शोर मच जाता है, लेकिन जो बल्ब पूरी रात जलता रहे कोई उसे नहीं देखता। इसी तरह जो इंसान हर वक्त नज़र आए ना, उसकी अहमियत बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। लोग उसको अहमियत देना ख़त्म कर देते हैं। कभी मुकम्मल गायब हो जाएं, कभी बग़ैर कोई वजाहत दिए, बग़ैर बताए, ताकि लोग आपकी गैर मौजूदगी को महसूस करें। स्क्रोल्स में आपको ढूंढें कि ये ऑनलाइन कब होगा, या इसकी कोई पोस्ट, इसकी कोई स्टेटस, इसका कोई कुछ ना कुछ आपको देखने को, लोग आपको देखने के लिए तरसें। दिल में सवालात उठें कि कहाँ गया, सब खैर तो है, इतने दिन से नज़र क्यों नहीं आया। बस वो दिन होगा जब आपकी अहमियत का आगाज़ होगा। अब आते हैं तीसरे असूल की तरफ। अपनी कमज़ोरी किसी को ना दिखाएं। जब आप लोगों के सामने रोते हैं ना, शिकवे करते हैं, अपना दिल खोल कर रख देते हैं, अपनी हर ज़िंदगी की हर बात खुली किताब की तरह लोगों के सामने रख देते हैं ना, तो लोग आपकी बात नहीं समझते, वो आपका वज़न करते हैं। पहली बार हमदर्दी मिलेगी, हो सकता है आप कोई अपनी बात शेयर करें तो लोग आपसे हमदर्दी करें, लेकिन दूसरी बार लोग आपसे बचने लगेंगे, आपसे पीछा छुड़ाएंगे, आपसे बात करना पसंद नहीं करेंगे, और तीसरी बार वही लोग आपका मजाक उड़ाएंगे। ये जो दुनिया है ना, हमदर्दी से नहीं, शो से जलती है। अपना दर्द कुरान पाक से बांटें, अपनी रात की तन्हाई में अल्लाह से रो कर मांगें, लेकिन किसी इंसान से कभी नहीं, क्योंकि ये दर्द कल किसी की महफिल में मजाक भी बन जाएगा। मजाक बनाकर रख देगी ये दुनिया आपको। याद रखें, शिकार कभी कमज़ोर दिखाकर नहीं बचता, बल्कि खामोशी अख्तियार करके अपने आप को बचाता है। अब आते हैं चौथे असूल की तरफ। हर बात का जवाब ना दें। हर इल्ज़ाम का जवाब देना, हर सवाल का दिफा करना, हर फ़िक्रे का रद्द अमल देना, ये आपकी ताकत नहीं है, कमज़ोरी है।
یہ جو لوگ کہتے ہیں نا ہم جیسے دکھائی دیتے ہیں ہم اندر سے بھی ویسے ہیں، یا ہم ہر کسی کو بات کو نا فوراً سیدھا سیدھا جواب دے دیتے ہیں، جو ہمارے دل میں ہوتا ہے وہ ہماری زبان میں ہوتا ہے، وہ کوئی طاقتور لوگ نہیں ہوتے، کمزور ہوتے ہیں، جو اپنی جو ہے نا کیفیت کو چھپا نہیں سکتے، یا کسی کو گھٹیا شو کرنے کے لیے ہر بات ان کے منہ پہ مارتے ہیں۔ لوگ جو ہیں نا وہ صرف آپ کی توانائی چوسنا چاہتے ہیں، آپ کی انرجی کو ڈرین کرنا چاہتے ہیں۔ جب آپ ہر بات پر ریئیکٹ کرتے ہیں نا تو آپ اپنی طاقت کسی اور کو دے دیتے ہیں۔ لوگ تو اسی وجہ سے آپ کو اکساتے ہیں، ایسی باتیں کرتے ہیں کہ آپ لڑیں، آپ کی انرجی ڈرین ہو، آپ تلخ ہوں لوگوں کے ساتھ، آپ کا جو انرجی لیول ہو نا وہ کم ہو، اور آپ پریشان ہو جائیں اور ڈپریشن کا شکار ہو جائیں۔ جب آپ خاموش رہتے ہیں نا تو ان کا مقصد پورا نہیں ہوتا۔ تو کبھی کبھی نا خاموشی وہ زخم دیتی ہے جو الفاظ نہیں دے سکتے، کیونکہ لوگ آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ اریٹیٹ ہوگا، یہ چیخے گا، چلائے گا آگے سے، اور جب آپ خاموش رہتے ہیں نا تو ان کو جو ایسا زخم ملتا ہے نا اس خاموشی سے کہ وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہم نے تو ان کو پریشان کرنا تھا اور یہ تو ہوا ہی نہیں ہمارا کام۔ خاموشی میں ایک ایسی آگ ہوتی ہے جو دوسروں کی زبان بند کر دیتی ہے، دوسروں کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ یاد رکھیں بارکنگ ڈاگس ڈونٹ ڈیزرو اٹینشن، یعنی کہ جو کتے بھونکتے ہیں نا ان کو توجہ نہیں دی جاتی۔ جو لوگ صرف نیچے گرانے کے لیے سوال کرتے ہیں نا ان کو جواب نہیں، خاموشی ملنی چاہیے۔ اب آتے ہیں 5ویں اصول کی طرف، اپنی رسائی محدود کریں۔ ہر کوئی آپ سے یہ کیوں جانے آپ کہاں جا رہے ہیں، کس سے بات کر رہے ہیں، کیا سوچ رہے ہیں۔ ہر کوئی آپ سے یہ کیوں جانے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، کس سے بات کر رہے ہیں، کیا سوچ رہے ہیں۔ یہ سب جاننے والے نا اکثر وہی ہوتے ہیں جو کل کو انہی باتوں کو آپ کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ اپنی ذاتی خواب، اپنے زندگی، اپنے فیصلے صرف ان لوگوں سے شیئر کریں جو واقعی آپ کے خیر خواہ ہیں، جو آپ کو 100% کنفرم ہے کہ یہ آپ کے ساتھ مخلص ہیں۔ کیونکہ جو چیز ہر ایک کو آسانی سے ملے نا وہ عزت نہیں بنتی، صرف ایک آپشن بن جاتی ہے۔ اپنی رسائی جو ہے نا، اپنی موجودگی، اپنی معلومات سب کو مت دیں، اس کو محدود کریں، تاکہ جب آپ کسی سے ملیں، کوئی بات کریں تو وہ یاد بنے، عادت نہیں۔ آخر میں صرف اتنا ہی کہوں گی کہ کبھی کبھی اپنی غیر موجودگی کو اتنا طاقتور بنا دیں کہ لوگ آپ کی موجودگی کے لیے ترس جائیں۔ خاموشی کو اپنی طاقت بنائیں۔ ہر وقت دستیاب رہنے والا انسان نا کبھی بھی قابل قدر نہیں ہوتا۔ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم ہر وقت اویلیبل رہیں گے نا، دوسروں کے ہر سارے کام کرتے رہیں گے، ہر وقت دوسروں کی مدد کرتے رہیں گے تو شاید ہماری کوئی تعریف کرے گا یا ہماری عزت ہوگی، ہماری قدر ہوگی۔ نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ لوگوں کی وہ عادت بن جاتی ہے لوگوں کی کہ آپ سے ہر کام کرواتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ جی یہ یہاں ہمارا کام ہو جائے گا، وہ ایک طرح سے آپ ان کی عادت بن جاتے ہیں، اور جب آپ سے کام نہیں ہوتا تو وہ راستہ بدل لیتے ہیں، کبھی بھی آپ کو یاد نہیں کریں گے، کبھی بھی آپ کی قدر نہیں کریں گے۔ یہ دنیا کمزوروں کی نہیں سمجھداروں کی ہے۔ اپنی زندگی کے فیصلے خود کریں، اپنی قدر کو خود سمجھیں، کیونکہ اگر آپ نے اپنی اہمیت نہ جانی، آپ نے اپنی قدر نہ کرائی تو دنیا بھی آپ کو مٹی میں ملا دے گی۔ خاموشی رکھیں لیکن اندر وہ آگ جلائیں جو دوسروں کی آنکھیں کھول دے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا، اس سے آنے والی میری ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے گی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، دوسروں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ حافظ۔